बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 12 जुलाई 2023 बरोज़ बुध 24 ज़िलहज बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। सऊदी अरब की हर लम्हा बदलती हुई सूरत हाल, बदलते हुए कानून और ख़बरों के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हज सीज़न में कामयाबी में ताउन करने वाले इदारों का शुक्रिया सऊदी कबीना ने ओपेक ममालिक के एहतियाती इक़दामात के सपोर्ट की अदा करते हुए कहा कि तेल की मंडी में तवाज़ुन और इस्तेहकाम चाहते हैं। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने मंगल को जद्दा के कसरुस्सलाम में काबीना के इजलास की सदारत की। शाह सलमान ने कहा कि हज सीज़न 2023 को कामयाब बनाने में हिस्सा लेने वाले तमाम इदारों और अफराद का शुक्रगुजार हूँ। इदारों ने अपना फ़र्ज़ इखलास और इसार से अदा किया है। हज के बाद शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों और खलीजी ममालिक की उम्रा के लिए परमिट का इजरा शुरू हो गया। वज़ारत हज और उम्रा का कहना है कि अंदरून मुल्क से और खलीजी मुल्कों से उम्रा प्रोग्राम का आगाज़ हो गया है। उम्रा परमिट नुसक और तवक्कल ऐप के ज़रिए जारी हो सकता है। सबक न्यूज़ ने वज़ारत हज और उम्रा के हवाले से मज़ीद कहा, सऊदी शहरी और यहाँ रहने वाले गैर मुल्कियों के अलावा खलीजी ममालिक के शहरी और वहाँ मुकीमीन के लिए उम्रा सीज़न का आगाज़ हो गया है। उम्रा परमिट के हवाले से वज़ारत हज और उम्रा का मज़ीद कहना था कि परमिट हासिल करने की शर्त मौजूद है। सऊदी शहरी या सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्की सहूलत के लिए नसक पोर्टल से उम्रा और रोज़ा शरीफ की ज़ियारत के लिए परमिट जारी करा सकते हैं। परमिट का मकसद इजाफी रश पर काबू पाना है। परमिट के औकात की पाबंदी करना भी ज़रूरी है। उम्रा या मस्जिद नबवी में रोज़ा शरीफ की ज़ियारत के लिए परमिट में औकात की निशानदेही मुख्तलिफ रंगों से की जाती है ताकि ज़ायरीन अपनी सहूलत के मुताबिक रश की कैफियत देखते हुए ज़ियारत या उम्रा के लिए वक्त बुक कर सकें। इससे पहले वज़ारत हज और उम्रा ने बैरून मुल्क से आने वाले ज़ायरीन की सहूलत के लिए वीज़ा बुकिंग की सहूलत भी नुसक प्लेटफॉर्म पर मुहैया की है। ताहम बैरून मुल्क से उम्रा ज़ायरीन की आमद का आगाज़ 1 मुहर्रम 1445 हिजरी से किया जाएगा। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों पर चालान की इंतहाई हद क्या है? इदारा ट्रैफिक पुलिस ने कहा कि धुआं देने वाली गाड़ी को रोड पर लाना कानून की खिलाफ वर्जी शुमार किया जाता है। सबक न्यूज़ के मुताबिक इदारा ट्रैफिक पुलिस ने धुआं देने वाली गाड़ियों के मालिकान को खबरदार किया है कि वो गाड़ी को रोड पर लाने से पहले उसकी मेंटेनेंस कराएं। बसूरत दीगर खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड होने की सूरत में उन्हें 500 से 900 रियाल तक का जुर्माना हो सकता है। ट्रैफिक पुलिस का इस हवाले से मजीद कहना था कि धुआं छोड़ने वाली गाड़ी को चलाने से जहाँ मालिक को चालान का सामना करना पड़ता है, वहाँ इस धुएं से न सिर्फ माहौल बल्कि गाड़ी के मालिक की सेहत को भी नुकसान होता है। इसलिए ज़रूरी है कि गाड़ी को रोड पर लाने से पहले उसका तफसीली मुआयना किया जाए। अगर गाड़ी से धुआं खारिज होता है तो उसे पहली फुर्सत में दुरुस्त कराना ज़रूरी है। वाज़ेह रहे, सऊदी अरब में गाड़ियों की सालाना बुनियाद पर चेकिंग होती है जिसे अरबी में फ़हस दौरी यानी गाड़ी की फ़िटनेस कहा जाता है। सालाना फ़िटनेस सर्टिफिकेट उस वक्त तक जारी नहीं किया जाता जब तक गाड़ी मुकम्मल तौर पर दुरुस्त ना हो। धुआं छोड़ने वाली गाड़ी को कतई तौर पर फ़िटनेस सर्टिफिकेट जारी नहीं किया जाता। गाड़ी के धुआं छोड़ने के दो असबाब हैं, जिसमें इंजन के रिंग पिस्टन की खराबी और दूसरा कार्बोरेटर या पेट्रोल कंट्रोलिंग सिस्टम का ख़राब होना होता है। नजरान के बागात से अंगूर सऊदी मार्केट में आ गए। सऊदी अरब में निजरान रीजन के काश्तकारों ने मुख्तलिफ़ किस्म के अंगूर सऊदी मार्केट को फराहम करना शुरू कर दिए हैं। निजरान में अंगूरों के बागात बड़ी तादाद में हैं। अंगूर की काश्त मुकामी शहरियों को आबाओ अजदाद से विरसे में मिली है। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक अंगूर के बागात वादी निजरान के दोनों तरफ बड़ी तादाद में फैले हुए हैं। इसके अलावा बदर अल जनूब और हबूना कमिश्नरियों में भी अंगूर के बागात हैं। सऊदी अरब ने हज और उम्रा मुकम्मल करने वालों के लिए सर्टिफिकेट का ऑनलाइन इजरा शुरू कर दिया। सऊदी अरब ने कहा है कि आज़मीन हज के लिए सालाना हज की तकमील का सर्टिफिकेट ऑनलाइन जारी किया जा सकता है। इस हवाले से वजारत की जो एप्लीकेशन है उसके ज़रिए यानी कि नुसक एप्लीकेशन के ज़रिए सर्टिफिकेट हासिल किया जा सकता है। उसको डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पसंद का डिज़ाइन भी सर्टिफिकेट के लिए आप सेलेक्ट कर सकते हैं। बताया गया है कि इस साल के हज ने आज़मीन की तादाद की उनकी वबाई जो बीमारी है कोरोना से पहले की सतह पर वापसी की है, क्योंकि सऊदी अरब ने इस साल दुनिया भर से आने वाले आदमीन की तादाद और उम्रों की हदों को ख़त्म कर दिया था। जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट से सफ़र करने वालों के लिए 30 वो चीज़ें बताई गई हैं जो कि परवाज़ में ले जाने पर पाबंदी है। 30 ममनुआ अशिया की लिस्ट जारी की गई है जिन्हें आप अपने बैग में शामिल नहीं कर सकते हैं। एयरपोर्ट इंतज़ामिया के मुताबिक ऐसी अशिया ज़ब्त कर ली जाएंगी। मुसाफिरों के पास इस पर दावा करने का भी कोई हक नहीं होगा। हवाई अड्डे ने वो आज़मीन को खबरदार किया है कि वो कोई भी ख़तरनाक या ममनुआ अशिया पैक ना करें। उनमें से हर कोई जहाज़ के केबिन के अंदर जो ममनुआ
چیزیں ہیں اس کو لانا، جو میکس 16 ڈینجرس چیزیں ہیں اس میں چاقو، کمپریسڈ گیس، زہریلے جو مائع ہیں، اس کے علاوہ بلیڈ، بیس بال، چمگادڑ اور سکیٹ بورڈز، دھماکہ خیز مواد یا کریکر وغیرہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ جو سامان ہے، کچھ کیبل تراشنے والا، آتشی اسلحہ، مقناطیسی مواد، تابکار، کینچی، گوشت صاف کرنے والی چیزیں، گولہ بارود، ممنوعہ چیزیں جو ہیں یہ اس کی مثالیں ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ اور سامان بھی ہے جو کہ آپ نہیں لے کے جا سکتے، جس میں آکسیڈنٹس ہیں، آرگینک پیرو آکسائڈ، تابکار مواد، الیکٹرانک شاک ڈیوائسز، اور اس کے علاوہ جو آٹومیٹک سکیٹ بورڈز ہیں اور مائع آکسیجن ڈیوائسز ہیں، زہریلے یا حیاتی طور پر کئی، اس کے علاوہ اس طرح کی ماچس، لائٹر اور آتش گیر جو مادے ہیں، کمپریسڈ گیس، دھماکہ خیز مواد، کریکر، اصلی یا نقلی، مقناطیسی مواد، اس طرح کی تمام چیزیں ہیں جس کو آپ لے کر نہیں آ سکتے ہیں، اور انہوں نے اس کو سختی سے ممنوع قرار دیا ہے۔ دوسری طرف UAE کی معروف جو ایئر لائن ہے، ایمریٹس ایئر لائن نے چارٹر سروس شروع کر دی۔ اب اپنی مرضی کا جہاز جو ہے بک کر کے خود سے چارٹرڈ جو فلائٹ ہے اس کا مزہ لے سکتے ہیں۔ جو چارٹر جو سروس شروع کی گئی ہے دبئی کے المکتوم انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے GCC میں، یعنی کہ مختصر سفر کرنے والوں کے لیے، جو لوگ سعودی عرب، بحرین، کویت، عمان اور ملک کے اندر جو ہیں یہاں پر سفر کر سکیں گے۔ ایئر لائن جو ہے وہ فینم 100 ٹوئن انجن، دو انجن والا جہاز ہے وہ چلائے گی، اور اس کے علاوہ بتایا گیا ہے کہ ہوائی جہاز میں 4 مسافر سیٹیں ہیں، اور مختصر پروازوں کے جو مسافر ہیں ان کو لائٹ بائٹس اور ریفریشمنٹ کا ایک اچھی طرح سے جو ہے وہ سٹورڈ ہیمپر پیش کیا جائے گا۔ ہر مسافر ایک درمیانی سائز کے بیگ کے ساتھ چیک ان کر سکتا ہے جس کا وزن 15 کلو گرام تک ہو۔ اس کے علاوہ ساتھ لے جانے کے لیے ہینڈ بیگ کی بھی سہولت ہوگی۔ بھیڑوں میں 4 چیزیں ان سے دور رہیں۔ کارڈیالوجی اور آرٹریل کیتھرائزیشن کے کنسلٹنٹ اور پروفیسر ڈاکٹر خالد ارنبر نے دل اور کولیسٹرول کے مریضوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ جو بھیڑوں میں 4 چیزیں کھانے سے گریز کریں، وہ میمنے جن میں 4 چیزیں جو ہے پرہیز کرنا ضروری ہے: سر کا گوشت، دماغ، جگر اور کمر کا۔ اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ نمک کی مقدار کو کم کریں، کھانے میں نمک جو ہے اس کی مقدار کو روزانہ 5 گرام سے کم رکھنا چاہیے تاکہ مستقبل میں دل اور دماغ کے فالج کے ایک ساتھ ہونے کے واقعات کو جو ہے وہ کم کیا جا سکے۔ مکہ مکرمہ کے ریجن میں وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت کی برانچ کے ڈائریکٹر جنرل انجینئر ماجد بن عبداللہ الخلیف نے انتظامیہ کے ہیڈ کوارٹر میں مختلف جو حج سیزن ہے اس کے حوالے سے اگلے سیزن کے لیے چیزوں کا تبادلہ خیال کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ حج سیزن 1444 میں جو کامیابی حاصل ہوئی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے فضل اور دانش مندانہ قیادت کی وجہ سے ہوئی ہے۔ انہوں نے تمام جماعتوں اور شریک ملازمین کو مبارکباد دی اور سیزن کے آپریشن پلان کی کامیابی پر آئندہ حج سیزن کے لیے ایکشن پلان بنانا شروع کر دیا ہے۔ سعودی عرب میں سرکاری اعداد و شمار کے مطابق مئی کے دوران 9 لاکھ سے زیادہ سعودی خواتین ورکرز پرائیویٹ شعبے میں کام کر رہی ہیں۔ ایک نئے سرکاری اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ پرائیویٹ شعبے میں کام کرنے والی سعودی خواتین کی تعداد پہلی بار گزشتہ مئی میں 9 لاکھ کارکنوں کے جو ہے حد سے زیادہ ہو گئی ہے۔ بات قابل ذکر ہے کہ پچھلے سال 2022 کے دوران لیبر مارکیٹ میں خواتین کی شرکت کی شرح صرف 37% تھی۔ دہشت گردی میں ملوث شہری کی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ ریجن کے حکام نے دہشت گردی اور اس کی فنڈنگ میں ملوث شخص کو موت کی سزا دی ہے۔ سرکاری خبرساں ایجنسی SPA کے مطابق وزارت داخلہ نے منگل کو بیان میں کہا کہ صالح بن سعید بن علی الکربی دہشت گردانہ سرگرمیوں اور فنڈنگ میں ملوث ایک تنظیم سے وابستہ تھا۔ حرمین ترجمہ پروگرام سے 2 لاکھ لوگ مستفید ہوئے۔ حج سیزن کے دوران حرمین شفین کی جانب سے شروع کی جانے والی ترجمہ مہم کے تحت 10 عالمی زبانوں میں پیش کیے گئے ترجمے سے 2 لاکھ سے زیادہ لوگ مستفید ہوئے۔ آج نیوز کے مطابق ٹرانسلیشن ایجنسی کے نگران احمد بن عبدالعزیز الحمیدی کا کہنا ہے کہ حرمین شرفین میں زائرین کی سہولت کے لیے حج سیزن کے دوران 10 عالمی زبانوں میں خطبہ جمعہ اور دروس کے ترجمے ڈائریکٹ FM کی سہولت سے دنیا بھر میں 2,08,000 سے زیادہ لوگ مستفید ہوئے ہیں۔ بات کرتے ہیں آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتاتے ہیں مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کا ریٹ آج فوری بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 72 روپے 48 پیسے، STC پہ 72 روپے 30 پیسے، تحویل اراضی 72 روپے 42 پیسے، ویسٹرن یونین 72 روپے 67 پیسے، منی گرام 72 روپے 50 پیسے اور ٹیلی منی 72 روپے 42 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 50 پیسے، STC پہ 21 روپے 60 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 42 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 62 پیسے، منی گرام 21 روپے 58 پیسے، انجاز بینک 21 روپے اور 52 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔